बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 31 मई है साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। हम बात करने जा रहे हैं कि नाज़रीन मोहतरम, अमेरिका की इजारादारी गल्फ़ कंट्रीज़ के ऊपर जो थी वो इस वक्त ख़त्म हो चुकी है और आप कह लें कि ईरान जो है वो इन ममालिक का इस वक्त कंट्रोल हासिल करता हुआ नज़र आ रहा है और ख़ुद जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं, जो मशरिक़ वस्ता के अंदर ये ममालिक हैं, खुद इस चीज़ का इस वक्त एतराफ़ कर रहे हैं। जब मैं ख़बरें आप लोगों के साथ शेयर करूँगा कि आप भी कहेंगे। इसके साथ साथ आखिर पर हम बात करेंगे पाकिस्तान की जानिब से मोदी के एक मरतबा फिर 14 तबक रोशन कर दिए गए हैं, एक बड़ा खड़ा किया गया है। नाज़रीन किराम, अमेरिका का आज एक मरतबा फिर एक ड्रोन तबाह किया गया है। आज 31 मई को ट्रंप बहादुर की इस हवाले से चीखें निकल चुकी हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमा लें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले ईरान ने इस जंग के दौरान ये बात शुरू की कि जितने भी बहरी जहाज स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से गुजरते हैं हम इनसे टोल टैक्स जो है वो लेंगे। टैक्स जो पे करेगा उनको यहाँ से गुजरने की इजाज़त होगी, अदरवाइज और कोई बहरी जहाज, बहरी शिप, बहरी टैंकर जो है वो यहाँ से नहीं गुजर सकेगा। फिर बाद में ईरान ने ओमान को कहा कि आप देखें, एक साइड आपके पास है, एक साइड हमारे पास है, तो मिलकर ये एक मैकेनिज्म बनाते हैं और जो जितना भी टोल टैक्स जो है वो इकट्ठा होगा उसको हम यहाँ पर भी खर्च करेंगे और आपको भी बेनिफिट मिलेगा और हमें बेनिफिट इस चीज़ से मिलेगा। ओमान ने कहा ठीक है, हम आपके साथ हैं। अब ट्रंप ने कहा कि ऐसा मुमकिन नहीं है, अगर ओमान ऐसा करता है तो मैं ओमान को भी मुकम्मल तौर पर तबाह कर दूंगा। जबकि ओमान ने आगे से वाज़ेह तौर पर कहा कि मैं ईरान के साथ खड़ा हूँ इस मामले में और मेरी सारी आप कह लेंगे जितनी भी सपोर्ट है वो ईरान के साथ है ये टोल टैक्स लेने में और तमाम चीज़ें करने में। अब इसके बाद क्या हुआ है, बजाय इसके कि ये मामला रुकता, ट्रंप की जो धमकियां थी उनको कोई सीरियस लेता, लेकिन नाज़रीन मोहतरम कतर से आज एक अहम तरीन बयान सामने आया है। जो नायब वज़ीर आज़म हैं शेख सऊदुर रहमान अल सानी कतर के, कतर ने आबना हरमज़ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों से आर्जी टोल टैक्स वसूली को जायज़ करार दे दिया है। उन्होंने कहा है कि बिल्कुल हम भी इस हवाले से ईरान के साथ हैं, वो जो टैक्स है वो लें, ताहम मुस्तकिल बुनियादों पर इस टैक्स को मुस्तरद कर दिया है। शंग्रीला डायलॉग सिक्योरिटी फोरम से खिताब में कतर के वज़ीर आज़म नायब वज़ीर आज़म शेख सऊदुर रहमान अल सानी ने कहा कि ईरान बारूदी सुरंगों की सफाई और दीगर ज़रूरी अमूर के लिए टोल टैक्स वसूल करता है तो कुछ अरसे के लिए इस वसूली पर बात हो सकती है। यानी ईरान जो बात कर रहा है उसको इस वक्त कतर भी मानने पर मजबूर हो चुका है। मुस्तकिल तौर पर उसने कहा है कि नहीं लेना चाहिए, आर्जी तौर पर इस वक्त ले सकते हैं। यानी आप देख लें कि जो गल्फ कंट्रीज हैं जहां पर अमेरिका के फौजी अड्डे मौजूद हैं, जहां पर ट्रंप की इजारादारी थी पूरी पूरी, वो भी इस वक्त जो चीजें ईरान कह रहा है, ईरान की तरफ उनका भी झुकाव इस वक्त नजर आ रहा है। तो क्या कहते हैं कि दुनिया मनदी जोरान ईरान ने करके दिखाया वाज़ेह तौर पर, जो अमेरिका को शिकस्त दी है अब झुकाव जो है वो ईरान की तरफ हो रहा है, अमेरिका की तरफ झुकाव जो है वो कम हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि इस वक्त गल्फ रीजन के ऊपर ईरान जो है उसने खौफ की धाक बिठा के रखी हुई है और आप कह लें कि मुस्तकबिल के अंदर जो फैसले हैं वो ईरान कर सकता है। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, आप लोगों को बताता चलूं कि ईरान ने गल्फ आबना हरमज़ को लेकर एक बयान भी जारी किया है। ईरान की इजाज़त के बगैर मुकर्रर करदा रूट से हट कर आबना हरमज़ से सफ़र की कोशिश के नताइज खतरनाक होंगे। खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स की जानब से जारी बयान में कहा गया कि आबना हरमज़ पर ईरान का कंट्रोल मुस्तहकम है। जो तिजारती जहाज और ऑयल टैंकर ईरान से इजाज़त नहीं लेगा वो खुद अपने लिए और दीगर जहाज़ों की ट्रैफिक के लिए नुकसान का बाइस बन सकता है। खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने खबरदार किया कि आबना हरमज़ की इंतज़ाम में मुदाखलत करने या बहरी आमदोरफ्त में खलल डालने के लिए किसी भी फौजी बहरी जहाज की जानब से की जाने वाली कोशिश पर ईरान की मुसल्लह अफवाज उसको निशाना बनाएगी। यानी हमारे तय करदा रूट से अगर हट कर कोई चोरी छुपे को कोशिश करता है यहाँ से गुजरने की तो उसको तबाह कर दिया जाएगा, उसको इबरतनाक अंजाम तक पहुंचा दिया जाएगा। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, आज एक जो माइन है मुमकिन तौर पर बताया जा रहा है कि ये ईरान की है, इसको ओमान के जो वाटर हैं, ओमान की जो पानी है वहां पर देखा गया है। इस चीज ने एक नया हंगामा बर्पा कर दिया है। खबर यह है कि ओमान के समुद्री पानियों में एक मशकूक बारूदी सुरंग यानी माइन तैरती हुई देखी गई है, जिसके बारे में अब ये माना जा रहा है कि ये ईरान की तैयार करदा महाम 3
بحری مائن ہے جس میں تقریباً 300 کلو گرام دھماکہ خیز مواد موجود ہے۔ ایران کے لیے بڑی مشکل اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ صورتحال ایران کے لیے ایک سنگین سفارتی اور فوجی مسئلہ بن گئی ہے۔ ایک طرف ایران یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ وہ عمان کے ساتھ مل کر اس اہم بحری راستے کا انتظام سنبھالے گا، لیکن دوسری طرف ایران کی بارودی سرنگ کا عمان کے پانیوں میں پایا جانا ایران کے اس سیکیورٹی شراکت داری کے دعوے کو جھوٹا ثابت کر سکتا ہے۔ اب لازمی نہیں ہے کہ یہ ایران کی ہی سرنگ ہو، یہ تو ابھی جو ہے وہ خدشات یا دعوے کیے جا رہے ہیں۔ امریکہ کی بھی ہو سکتی ہے، اسرائیل کی بھی ہو سکتی ہے، وہ چال بھی تو ہو سکتی ہے نا کہ ایران اور عمان کے درمیان تعلقات کو خراب کرنے کی۔ امریکی کارروائی کا اور اس کا جواز۔ اسی ہفتے امریکی فوج نے اسٹریٹ آف ہارمز میں مائنز بچھانے والی ایرانی کشتیوں پر حملہ بھی کیا ہے۔ اب عمانی حدود میں اس مائن کے ملنے سے امریکہ کو اپنے اس نئے بحری سیکیورٹی پلان کو نافذ کرنے کا مزید مضبوط جواز مل گیا ہے، جو اس نے حال ہی میں اس علاقے میں جہاز رانی کے تحفظ کے لیے شروع کیا ہے۔ ایران جو اس علاقے میں عمان کو ساتھ ملا کر اپنی پوزیشن مضبوط کرنا چاہتا تھا، اس مائن کے ملنے اور امریکی حملوں کے بعد اب اس کی پوزیشن کمزور ہو گئی ہے اور امریکہ کو وہاں اپنی فوجی نگرانی بڑھانے کا موقع مل گیا ہے۔ تو یہ ایک امریکہ کی چال ہو سکتی ہے کہ ہمیں کوئی جواز مل جائے کہ ہم جو بات کر رہے تھے کہ امریکہ نے بارودی سرنگیں بچھا کے رکھی ہوئی ہیں وہ دنیا کو پتہ چل جائے۔ تو یہ ممکنہ طور پر کوئی امریکہ کی چال ہو سکتی ہے ایران کے خلاف۔ اب دیکھتے ہیں ایران اب اس پر کیا اپنا بیان جاری کرتا ہے کہ واقعی اس کی سرنگیں، اس کی مائن جو ہیں وہ عمان کے پانیوں تک پہنچ چکی ہیں یا پھر یہ ایک خدشات ہیں۔ دوسری طرف ناظرین محترم، آج ایک مرتبہ پھر ٹرمپ کی چیخیں نکالی گئی ہیں۔ گزشتہ ہفتے کے اندر 5 امریکی فوجیوں کو زخمی کیا گیا، کویت کے اندر ایک امریکی اڈے کے اوپر حملہ کر کے وہاں پر ان کے 2 MQ-9 ریپر ڈرون بھی تباہ کیے گئے۔ پھر ایک ایران کے اندر ایک ڈرون نے حملہ کرنے کی کوشش کی بشار نیوکلیر پاور پلانٹ والے علاقے میں، بشار سٹی کے اوپر، تو وہاں پر بھی اس ڈرون کو تباہ کر دیا گیا۔ $1,000,000 میں ایک ڈرون کی ویلیو ہے۔ اب ناظرین محترم، آج ایک مرتبہ پھر امریکی ڈرون MQ-1 پریڈاٹر کو بتایا جا رہا ہے کہ اس کا ذکر سامنے آ رہا ہے کہ اس کو جو پاسداران انقلاب ہیں ان کے مطابق اسے 31 مئی اتوار کے صبح سویرے خلیج میں ایرانی سمندری حدود کی خلاف ورزی کرنے پر تباہ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بھی ایک ٹرمپ کو صبح ایک بڑا سرپرائز جو ہے وہ ایران کی جانب سے دیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان اور بھارت کے درمیان بھی حالات جو ہیں وہ کشیدہ ہیں۔ سخت ترین جو آپ کہہ لیں کہ جملے ہیں ان کا ایک سلسلہ جاری و ساری ہے، تبادلہ ہے۔ پھر افغانستان کی جانب سے بھی پاکستان کو مسلسل کھلی اب دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اب اس سلسلے میں جو پاکستانی راکٹ فورس کے نئے کمانڈر ہیں لیفٹیننٹ جنرل نعمان زکریہ، انہوں نے یہ بات بین الاقوامی انسٹیٹیوٹ برائے اسٹریٹجک اسٹڈیز کے زیر اہتمام منعقدہ شنگری-لا ڈائیلاگ میں خطاب کرتے ہوئے کہی ہے کہ یہ جو دور ہے وہ ہائپر سونک اور تیز ترین ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ مستقبل کی جنگ میں بات منٹوں کی نہیں سیکنڈوں کی ہوگی، یعنی دراصل جدید جنگی میدان میں شامل ہونے والے تیز ترین ہتھیار جیسے ہائپر سونک میزائل، خودکار ڈرونز اور تیز رفتار فضائی دفاعی نظام کی طرف اشارہ ہے کہ اب جنگوں میں رد عمل دینے کا وقت انتہائی کم ہو چکا ہے۔ یعنی اب اگر امریکہ خاص طور پر انہوں نے بھارت کو ٹارگٹ کیا کہ بھارت کی جانب سے کسی قسم کا کوئی بھی اٹیک پاکستان کے اوپر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، گھٹیا کوشش کی جاتی ہے، تو اب منٹوں میں جواب نہیں دیا جائے گا، اب سیکنڈز کے اندر جواب دیا جائے گا اور سیکنڈز کے اندر بھارت کو نشانہ بنا کر تباہ کر دیا جائے گا۔ اب چند منٹ نہیں لگیں گے، چند سیکنڈز کے اندر ہی ہم ان کا جو کھیل ہے وہ تمام کر دیں گے۔ تو یہ آج مودی اور اس کے حواریوں کو پاکستان کی جانب سے ایک پیغام دے دیا گیا ہے، کیونکہ پاکستان اس وقت جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس جتنے بھی ہتھیار ہیں، چاہے وہ فائٹر جیٹس میں ہوں، چاہے وہ راکٹ میں ہوں، چاہے وہ میزائل میں ہوں، چاہے وہ بحری ہوں، فضائی ہوں یا پھر وہ نیوی سے ریلیٹڈ ہوں، پاکستان ہر حوالے سے اس وقت وہ حاصل کر رہا ہے۔ چین کے ساتھ مل کر یہ کوششیں بھی کی جا رہی ہیں، چین ہمیں دے بھی رہا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ ایک بڑا سرپرائز جو ہے وہ اب بھارت کو دے دیا گیا، اور مختلف جو میزائلز ہیں ان کو ٹیسٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ جہلم کے علاقوں میں بالخصوص وہاں سے مختلف اطلاعات ہیں کہ وہاں پر ایک زلزلہ ٹائپ جو سسٹم ہے وہ دیکھا گیا، اور جو آپ کہہ لیں کہ اس حوالے سے وہاں پر دھواں بھی بڑی مقدار میں دیکھا گیا ہے۔ تو آپ اس پر کیا کہیں گے ضرور بتائیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان۔